सभी को जय हिंद दोस्तों। आप सभी का हार्दिक स्वागत है जय हिंद रिएक्शंस पे। आशा करता हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए पाकिस्तानी मीडिया से एक बहुत ही ज़बरदस्त और एक इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आपको बहुत मज़ा आएगा और बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि आपको ऐसी लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग वीडियोज़ देखने को मिलती रहे। तो चलिए साथ मिलकर ये वीडियो देखते हैं। जय हिंद, जय भारत। हमें जी ज्वाइन किया है मौलाना साजिद रशीदी साहब ने। सभी मौलाना साहब को जानते हैं, टीवी पर भी देखते रहते हैं। बहुत शुक्रिया कि आज आ पाए मौलाना साहब, बहुत शुक्रिया। शुक्रिया आपका। मुझे सबसे पहले मौलाना साहब ये बताइए कि चंद्रयान 3 सक्सेसफुल हुआ है, भारत का जो मिशन था, आप क्या कहेंगे उसके बारे में? आपको लगता है ये वाकई चांद पे गए हैं? क्या चांद पे जाया जा सकता है या ऐसे ही कह रहे हैं? ये सवाल आपके मन में कहाँ से आया कि ऐसे ही कह रहे हैं? नहीं, हमारे यहाँ कुछ लोग हैं ना, जैसे जो जैद हामिद साहब और कई लोग ऐसे हैं जो कह रहे हैं कि जी ये तो गए नहीं है, ये तो ऐसे ही बात कर रहे हैं, तो इसलिए मैंने कहा मैं नहीं आपसे नहीं, ऐसा पूछूं। नहीं है। चांद पे जाया जा सकता है। चांद पे पहले भी लोग गए हैं, और चांद पे जाना कोई नाजायज या गलत काम नहीं है। हमारे देश ने एक बड़ी अचीवमेंट हासिल की है। हमें गर्व है इस पर, हमें फख्र है इस पर, अपने साइंटिस्टों पर, कि उन्होंने इतना बड़ा कारनामा अंजाम दिया। तो इसके लिए मैं समझता हूँ कि उन तमाम लोगों को जो इसमें शामिल थे, हमारे जो साइंटिस्ट हैं या सरकार के जो भी नुमाइंदे इसमें शामिल रहे होंगे या होंगे, तो जाहिर बात है उनको मुबारकबाद देना चाहिए। ये एक अचीवमेंट है हमारे लिए। बिल्कुल ऐसा ही है, लेकिन क्या वजह है कि हमें इस्लामिक कंट्रीज या कोई मुसलमान इस तरह के एक्सपेरिमेंट्स या इस तरह के मिशन करते हुए दिखाई नहीं देते? मुसलमान इसमें पीछे क्यों नजर आते हैं आपको इस तरह के कामों में? नहीं, मुसलमान कहाँ इसमें पीछे हैं? मुसलमान तो भाई इस देश का प्राइम मिनिस्टर कोई मुसलमान तो है नहीं, हिंदुस्तान का। तो यहाँ मुसलमान जितने भी हैं सारे के सारे प्राइम मिनिस्टर के साथ हैं, इस मामले में साइंटिस्टों के साथ हैं। कोई किसी भी मुसलमान ने या किसी मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशन ने उसका कोई खंडन नहीं किया, नकारा नहीं कि भाई ये गलत बात है, ऐसा नहीं होना चाहिए। सब लोग साथ हैं और तहे दिल से नहीं, मुबारकबाद दे रहे हैं। मैं ये नहीं कह रही कि उसके खिलाफ है, मैं कह रही हूँ उसमें हिस्सा लेते हुए दिखाई नहीं देते, चाहे वो इस्लामिक कंट्रीज हों, जो गल्फ कंट्रीज कह लीजिए या कुछ, तो उनमें से कोई हमें ऐसे साइंटिस्ट और इस किस्म के लोग दिखाई क्यों नहीं देते मुस्लिम वर्ल्ड से? मैं ये पूछ रही हूँ कि जो इस देखिए, किस्म के मिशंस कर रहे हो। मुझे गल्फ कंट्री का तो पता नहीं कि वो क्यों नहीं करते, लेकिन यहाँ जितने लोग हमारे साइंटिस्ट उसमें शामिल थे, उसमें करीब 4-5 लोग मुसलमान थे। और जो मुस्लिम अलीगढ़ यूनिवर्सिटी से जो फारिग थे, जिन्होंने पढ़ा है मुस्लिम अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में, वो मुसलमान लड़के मुजफ्फरनगर के, शामली के, कई जगहों के जो है वो लोग शामिल थे, और सबने उनको बधाई दी है, मुबारकबाद दी है। गल्फ में क्या हो रहा है या पाकिस्तान में क्या हो रहा है, ये तो आप अच्छा बताएंगी, क्योंकि आप पाकिस्तान में बैठी हैं। नहीं बिल्कुल, लेकिन आपकी भी तो हर जगह, हर कंट्री पे, बल्कि पूरी दुनिया पे एक नज़र रहती है, इसीलिए मैं आपसे पूछ रही थी। लेकिन मौलाना साहब एक चीज़ और बताइए कि अभी कुछ दिन पहले जो है पाकिस्तान से एक खातून जो है वो 4 बच्चों के साथ भारत पहुंची हैं, और सीमा हैदर, और उसके बाद उन्होंने हिंदू धर्म जो है वो अपना इख्तियार किया है। आपके ख्याल से क्या ये ठीक है? और बच्चों को भी उन्होंने कहा कि वो अब से बच्चे भी हिंदू हो गए हैं, तो आपके ख्याल से ये अब पॉसिबल है? इस्लाम में इतनी गुंजाइश है, इतना खुला दिल है मुस्लिम्स का कि वो ये एक्सेप्ट करें? लकुम दीनुकुम वलिय दीन, तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन, हमारे लिए हमारा दीन। जो आदमी जिस दीन में रहना चाहे, जिस धर्म को अपनाना चाहे, और खास तौर से हिंदुस्तान में तो हमारा संविधान कहता है इस चीज को, कि जो आदमी जिस धर्म को अपनाना चाहे अपनी इच्छा से, अपनी स्वेच्छा से, तो वो अपना सकता है। इसमें कौन सी ऐसी कोई बात है कि भाई? दूसरे ये है कि इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी अगर कोई आदमी इस्लाम धर्म छोड़ देता है, तो इस्लाम ये थोड़े कहता है कि इसकी गर्दन मारो या इसको मार पिटाई करो या इसको जेल में डालो, या इसके लिए कोई, ऐसा थोड़ा ही है। ऐसा कुछ भी नहीं है। जो चाहे जिस दिन को अपना सकता है। बिल्कुल, ये तो बहुत अच्छी बात आप कह रहे हैं, वरना तो हमने तो यही सुना है कि वरना लोग पीछे पड़ जाते हैं अगर कोई इस्लाम मजहब को छोड़ दे, तो कहते नहीं, इजाजत नहीं है और इसी में रहना होगा।
نہیں تو بات جو ہے وہ نہیں مارنے تک پہنچ جاتی ہے. ایسا نہیں ہے. دیکھیے جب کوئی آدمی اگر کوئی ہندو مسلمان ہوتا ہے تو اس کے ساتھ بھی اس کے گھر والے، اس کے خاندان والے، اس کے قبیلے والے زیادتی کرتے ہیں کہ تو نے ایسا کیوں کر لیا. ایسا کبھی چونکہ ہم نے سنا نہیں کہ کوئی مسلمان ہندو ہو گیا تو ہمیں یہ بھی پتہ نہیں کہ اس کے ساتھ مسلمان کیا کرتے ہیں. یہ تو بہت کم سننے میں آتا ہے کہ کوئی مسلمان ہندو ہو گیا ہو، بہت ہی کمی کے ساتھ سننے میں آتا ہے. ہاں جو لوگ مسلمان ہوتے ہیں ہندو سے، ان کے ساتھ طرح طرح کی تکلیفیں دی جاتی ہیں، ان کو گھر سے نکال دیا جاتا ہے، جائیداد سے بے دخل کر دیا جاتا ہے، ان کی بیوی بچے ان کا ساتھ نہیں دیتے، ان کو بالکل الگ کر دیا جاتا ہے، گھر میں رہنے نہیں دیا جاتا. بلکہ کچھ جگہوں سے تو واقعات ایسے بھی ملتے ہیں کہ ان کو گاؤں سے ہی نکال دیا جاتا ہے. تو اس طرح کے واقعات جو سماجک ایشو ہیں وہ ہوتے ہیں، یہ سماجک ہیں، دھرم سے اس کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. نہیں، ہندو ہونے کی بات نہیں ہے. بہت سے مسلم ایسے بھی ہوتے ہیں نا جو ایکس مسلم بن جاتے ہیں، کسی بھی دوسرے مذہب میں نہیں جاتے، کسی دوسرے ریلیجن میں نہیں جاتے، لیکن وہ اپنے آپ کو ایکس مسلم کہتے ہیں، اور اس کے بعد وہ چھپتے پھرتے ہیں، منہ بھی چھپا لیتے ہیں اپنا، اسکرین پہ بھی دکھائی نہیں دیتے ان کی، وہ یہی کہتے ہیں کہ ان کی جان خطرے میں. ایسا کیوں ہوتا ہے؟ جھوٹ بولتے ہیں، کوئی جان کسی کی خطرے میں نہیں ہے. کسی ایکس مسلم کو کسی نے مارا ہو تو بتاؤ، کوئی مثال آپ کے سامنے ہو؟ ایسا کچھ بھی نہیں ہے. دیکھیے جو آدمی کسی بھی دھرم کو الٹی سیدھی باتیں کرے گا، دھرم کے بارے میں اپشبد بولے گا، تو کوئی بھی دھارمک آدمی چاہے وہ ہندو ہو، سکھ ہو، عیسائی ہو، مسلمان ہو، اگر کسی کے دھرم کے بارے میں کوئی غلط بولے گا تو اس کے بارے میں ایکشن کا ری ایکشن ہوگا. اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ بھی نہیں ہونا چاہیے لیکن ہوتا ہے. اب جیسے کوئی ہندوستان کے اندر یہاں سناتن کے بارے میں ایک بہت بڑے آدمی نے کہہ دیا تو اس پر ری ایکشن ہوا، بہت لوگوں نے اس کو برا بھلا کہا، ہم نے بھی کہا کہ بھئی سناتن کے بارے میں آپ ایسی باتیں کیوں کر رہے ہو. تو یہ ایکشن ری ایکشن ہوتا ہے، لیکن ایسا نہیں ہے کہ اگر کوئی اسلام چھوڑ دے تو اس کو لوگ مار دیتے ہیں. وہ لوگ اپنی جان کو خطرہ جان بوجھ کر بتاتے ہیں فیم لینے کے لیے، اور کہیں نہ کہیں ان کو سیکورٹی چاہیے ہوگی، یا کہیں نہ کہیں ان کو کسی سے اور زیادہ پیسہ لینا ہوگا. تو اس طرح کی باتیں وہ اس طرح سے اپنے آپ کو ایموشنل بلیک میل کرتے ہیں دوسرے لوگوں کو. کوئی بھی کسی کو برا نہیں کہتا، نہ کسی کو کوئی مارنے کی دھمکی دیتا اگر کوئی اسلام چھوڑ دیتا ہے. لیکن مولانا صاحب ہم نے تو یہ بھی دیکھا کہ اگر کسی دوسرے ریلیجن کے اوپر کوئی بات کرے اور وہ بات غلط ہو یا وہ کسی کو غلط لگے تو اس کی جان کے پیچھے لوگ نہیں پڑ جاتے، چاہے وہ کرسچنز ہوں یا ہندو ہوں یا کسی بھی مذہب سے ہوں. لیکن اگر اسلام کے بارے میں کوئی بات کرے، ہمارے سامنے نپور شرما کا کیس ہے کہ نپور شرما کی جان پہ آ کے بن گئی تھی اور وہ بیچاری چھپتی پھر رہی تھی، جس طرح کی دھمکیاں ان کو بھارت کے اندر سے مل رہی تھی. تو ایسا آپ کے خیال سے کیوں ہوتا ہے؟ کیا وجہ ہے کہ مسلمان جو ہیں وہ ان میں ٹالرنس نہیں ہے، برداشت نہیں ہے؟ دیکھیے یہ بالکل غلط الزام ہے. نپور شرما کو کسی نے جان سے مارنے کی دھمکی نہیں دی. اصل میں کیا ہے، ایک ٹرینڈ بنا ہوا ہے آج کے وقت میں، اسلام اور مسلمان کو گالیاں دو اور فیم پا جاؤ. کچھ لوگ اس سے بھی بڑھ کر جیسے سویڈن میں ہوا، قرآن کو جلا دیا. یہ اس طرح کے جو لوگ ہیں ان کی مانسکتا خراب ہے. اگر فیم آپ کو لینا ہے تو کوئی اچھا کارنامہ کر کے فیم لیجئے نا، کوئی ایسا کام کیجئے جس کی وجہ سے آپ کو لوگ ہاتھوں ہاتھ اٹھائیں، آپ کی قدر کریں، آپ کی عزت کریں. یہ کون سا فیم ہوا کہ آپ بھائی ہندو دھرم کو گالی دے کر یا مسلمان دھرم کو گالی دے کر یا عیسائی دھرم کو گالی دے کر اپنے آپ کو لائم لائٹ میں لانا چاہتے ہیں؟ یہ تو میں سمجھتا ہوں نہایت درجے کی کمتر مانسکتا ہے، اور ایسی مانسکتا ہے جس مانسکتا کا کوئی بھی آدمی ویرودھ کرے گا. نپور شرما کو کسی نے جان سے مارنے کی دھمکی نہیں دی. ہوتا یہ ہے کہ جب اس پر ریئیکشن آتا ہے، دیکھیے میرے اسلام کو یا میرے پروفٹ محمد صاحب کو صلی اللہ علیہ وسلم اگر کوئی برا بھلا کہے گا تو ظاہر بات ہے مجھے روش تو آئے گا. میں اس پر یہ تو کہوں گا کہ ایسا مت کرو، یہ بری بات ہے، کیوں کر رہے ہیں آپ ایسا؟ تو اس میں اگر کوئی آدمی یہ کہتے کہ صاحب مجھے تو جان سے مارنے کی دھمکی دی گئی ہے، ایسا تو کوئی بھی نہیں ہوا. اگر جان سے مارنے کی دھمکی دی جاتی، ایک بھی کیس کسی مسلمان کے خلاف جان سے مارنے کی دھمکی کا نپور شرما کے بارے میں نہیں ہے. اگر جان سے مارنے کی دھمکی دی جاتی تو کیس بھی تو ہوتے نا ان کے خلاف، ایف آئی آر ہوتی کہ فلاں آدمی نے کہا ہے. ہاں ابھی ایسا ہوا ہے کہ سناتن دھرم کے اوپر کسی نے کہا، اسٹالن جو
तमिलनाडु में एक मिनिस्टर है, उनके बेटे ने, तो एक अयोध्या के अंदर एक बहुत बड़े धर्माचार्य हैं हिंदू धर्म के, उन्होंने कहा कि मैं 10 करोड़ रुपया दूंगा जो इसका सर कलम करके लाएगा। तो ये तो होता है, सभी धर्मों में इस तरह के लोग होते हैं जो इस तरह की एक्शन रिएक्शन की बातें करते हैं, और मैं समझता हूं कि ये गलत है, ऐसा नहीं होना चाहिए। बिल्कुल ऐसा नहीं होना चाहिए। खैर मैंने तो नूपुर के टाइम पर भी जो न्यूज़ देखी थी सोशल मीडिया पे और टीवी चैनल्स पे जो आ रही थी, उसमें यही बताया जा रहा था कि उनको जान का भी खतरा था और इसी वजह से वो जो है मीडिया पे भी आना उन्होंने। दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को अपने अंत तक देखा होगा और ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। हमें आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको ऐसी इंटरेस्टिंग और लेटेस्ट वीडियोस देखने को मिलती रहे। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी इंटरेस्टिंग और मजेदार वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।